नेक्स्ट अली भाई हमारे साथ उसामा भाई हैं रावलपिंडी से। अस्सलाम वालेकुम भाई, आप लाइव अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अली भाई जी क्या हाल उसामा है, भाई ठीक है आप? सवाल करें। जी अली भाई, मेरा सवाल ये था कि बनु उमैया के मौजू पर मेरा एक सवाल था। सवाल नहीं, बेसिकली एक एतराज़ था एक दोस्त की तरफ से उठाया हुआ, जो सेम एज इट इज़ जिस तरह उठाया गया था मैं आपके सामने रखूँगा ताकि आप उसका जवाब रिकॉर्ड करवा दें। वो इतराज़ यूँ था कि जब आप किसी आलिम के सामने आपकी बात आती है तो आप हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम के साथ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु लगा के साइड में हो जाते हैं और आम लोगों को फंसाने के लिए आप जो है वो जो तारीख़ है उसको बार बार दोहराते रहते हैं। जब आप ये बात मान लेते हैं कि किसको दोहराता रहता हूँ? तारीख़ को, जो तारीख़ है, तारीख तो नहीं हदीस है। हम तो बुखारी मुस्लिम को हदीस समझते हैं, हम कोई मुनकरीन हदीस परवेजी तो नहीं है। तो वो सवाल बेसिकली ये था कि उसको दोहराने का आपका मकसद क्या है जब आप ये मानते हैं? नहीं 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 नहीं, ये बात ही खत्म होगी ना, सवाल खत्म हो गया ना। हम इसलिए मकसद है कि हम हदीस को मानते हैं, हम कोई ना मुनकरीन हदीस तो नहीं है। अच्छा, मेरे नजदीक जो बंदा हदीस की किताब को तारीख कहता है ना, बेसिकली वो गाली निकाल रहा होता है। वो ये कहना चाह रहा होता है कि ये लोगों ने जमा कर दिया है। और भाई मैं सुन्नी हूं, अहले सुन्नत हूं, मैं कुरान और सुन्नत को पैरेलल में सोर्स मानता हूं और सुन्नत का रिकॉर्ड है अहादीस। जो अहादीस को तारीख कह के इसका मजाक उड़ाएगा तो उसको हम परवेजी समझते हैं। हम तो उसे सुन्नी मानते नहीं, वो तो बिदती है। तो बिदती से मैंने तो ये डिस्कशन ही नहीं करनी। मैं तो अहले सुन्नत को सुन्नियत सिखा रहा हूं ना। अगर किसी बिदती परवेजी ने मुझसे बात करनी है, मुनकरीन हदीस ने, तो मैं उसके लिए अवेलेबल नहीं हूं भाई, क्योंकि वो तो आटे में नमक के बराबर भी नहीं। वो जाए अपने भाइयों के पास बैठे। मेरे सामने तो सुन्नी इमाम है दुनिया का 85%, ठीक है। और शिया भी जो 15% है, वो भी हदीस को तारीख नहीं कहते, वो भी हदीस को मानते हैं। तो मैं तो मुसलमानों को एड्रेस कर रहा हूं, परवेजियों को तो एड्रेस ही नहीं कर रहा ना। परवेजियों से मैंने मनवाना है मुनकरीन हदीस से कि तुम बुखारी की इस हदीस को मानो, मुस्लिम की इस हदीस को मानो। मैंने तो उनसे मनवाना ही नहीं है। मैंने क्यों मनवाना है उनसे? तो मेरा बेसिक मुकदमा यह है कि वो तो कुरान को भी नहीं मानते। उनके तो मसाइल कुरान के भी खिलाफ है। वो पहले कुरान को मानेंगे, हदीस को मानेंगे, फिर बनु उमैया उनसे डिस्कस करेंगे। अगर वो हदीस को तारीख कहते हैं, ठीक है, गाली देते हैं, तो उनसे मैं कैसे बात करूं? ठीक है। हालांकि अलग बात है कि कुरान भी फिर तारीख है इनकी उस डॉक्ट्रिन में। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो वाकया कुरान में आया है, वो भी तो एक तारीखी वाकया है ना। लेकिन अगर उस वाकये का कोई मजाक उड़ाना शुरू कर दे कि आप बार बार तारीख बयान करते हैं, तारीख बयान करते हैं, तो भाई हमें बुरा लगेगा कि हम कुरान बयान कर रहे हैं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई जो थे वो सहाबा थे और वो डबल साहबी थे। हजरत मुआविया तो सिंगल साहबी हैं। हाँ, हजरत यूसुफ के भाई डबल साहबी थे। वो हजरत यूसुफ के भी साहबी बनते हैं और हजरत याकूब अपने बाप के भी। और हजरत मुआविया जो है वो तो यानी हजरत अबू सुफियान की औलाद है और हजरत यूसुफ के भाई जो है वो पैगंबर की औलाद थे, ठीक है। लेकिन उनकी गलती कुरान में बयान हुई है। अब इस गलती को कोई बयान कर दे और कोई कह रही है तो तारीख आप बयान कर रहे हैं, तो हम कहेंगे अपने दिमाग का इलाज करवाओ भाई, ठीक है। बरादरान यूसुफ की मिसाल आज तक दी जाती है। उर्दू का मुहावरा है बरादरान यूसुफ। इसका मकसद हजरत यूसुफ की तौहीन करना नहीं होता, उनके भाइयों की, बल्कि ये बताना होता है कि उनके भाइयों ने उनके साथ गलत काम किया था। इसी तरीके से इस उम्मत का यूसुफ जो है वो अली इब्न अबी तालिब है और उनके साथियों ने उनके साथ ये किया, ठीक है। तो ये छोड़ दे इस मामले को, ठीक हो गया। अपना दूसरा सवाल कर ले। कॉलर माइक आपकी आवाज नहीं आती। जी जी, ये जो आपने मुहावरे वाली मिसाल दी, अल्लाह का शुक्र है, ये बहुत जो है ना वो कंसेप्ट क्लियर हो गया जो थोड़ा बहुत दिमाग में था ना। अभी मैं अपने दूसरे मेरा भाई मैंने सब कुछ रिकॉर्ड करा है। मैंने तो 2 साल से ये सवाल ही बंद कर दिए हैं। आप मेरा एक लेक्चर देख लें सारे लोग स्टूडेंट, बल्कि इसका ये क्लिप भी बना देंगे। बिलाल भाई सबको बताएं, मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड करवा दी थी तकरीबन 4.5 घंटे की, ठीक है। उसका उन्वान है करबला से मुतल्लिक 72 क्वेश्चंस, 72 क्वेश्चन, जिसमें मेरी पगड़ी जो है वो ब्लैक है, कपड़े मैंने डार्क ग्रीन कलर के पहने हुए हैं और बैकग्राउंड उसका रेड है।
اس کے پہلے 25 منٹ اسی ٹاپک کے اوپر ہیں جب میں نے اس چیزوں کو ڈسکس کیا ہے. اور اس کا جب کلپ اپلوڈ ہوا تھا تو مجھے طارق جمیل صاحب نے خود فون کر کے کہا کہ بیٹا میں نے تیرا یہ کلپ سنا ہے اور میں کتنی دیر تک روتا رہا ہوں. اس میں سوال یہ تھا کہ کیا قیامت والے دن کربلا کے بارے میں پوچھا جائے گا, تو میں نے اس کو 20-25 منٹ میں ایڈریس کیا تھا. اور طارق جمیل صاحب نے مجھے بڑی دعائیں دی اور کہتے ہیں میں 20-25 منٹ میں روتا رہا ہوں یہ کلپ سن کے. ٹھیک ہے, وہ اسی ویڈیو کا کلپ ہے 72 questions about کربلا اینڈ محرم. وہ ہم نے اپنے آفیشیل پیج پہ اس کو شیئر بھی کروا دیا ہے, 1 ملین سے زیادہ اس کے ویوز ہیں. ٹھیک ہے جی, تو وہ آپ دیکھ لیں. یہ میں تو چیپٹر کلوز کر چکا ہوں, یقین کریں ہمیں تو اب کبھی ای میل بھی نہیں آئی. حضرت معاویہ کو تو چھوڑ دیں, یزید کے بارے میں بھی کبھی کسی نے نہیں پوچھا, چیپٹر ہی کلوز ہو گیا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا. چلیں ایک اور بھائی نے جوائن کیا, تیمور محمد بھائی. السلام علیکم بھائی, کہاں سے ہیں آپ؟ تیمور بھائی اپنا مائک آن میوٹ کریں. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کہاں سے ہیں بھائی آپ؟ بھائی میں گجرانوالہ سے. جی جی اپنا جی سوال السلام کریں. علیکم تیمور بھائی, اپنا سوال کریں. پہلا میرا سوال یہ تھا کہ مجھے نا حدیث کے بارے میں ڈاؤٹ رہتا ہے کہ آواز نہیں آ جب رہی بھی ہے میں آپ کی, کوئی کام کرتا آواز نہیں آ رہی. یہ اپنی ڈیوائس چلا رہے ہو, ڈائریکٹ موبائل سے بات کریں. یہ اپنی ڈیوائس. اچھا بولیں. ہیلو. جی جی بولیں. جی آپ کی. ہیلو. جی سوال کریں. اب آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی. آواز آ رہی ہے. میں نے پوچھنا تھا کہ جب بھی کوئی کام کر لیتے ہیں تو اس کے بعد یاد نہیں رہتا وہ کس نیت سے کیا تھا, مطلب نیک نیت تھی یا بد تھی, اور کسی کو تکلیف دینے کا ارادہ بھی نہیں ہوتا, لیکن بعد میں جب سوچتا ہوں تو کوئی ایسی بات بیچ میں سے نکل جاتی ہے. نہیں, مجھے تو سوال کی سمجھ نہیں ہے بھائی. دیکھیں نا, ایک مثال ہے, میں نے کسی لڑکے سے کوئی بھی بات کی ہے, مطلب میری نیت نہیں تھی کہ میں اس کا دل دکھاؤں یا وہ برا مان جائے, لیکن اسے برا لگ جائے یا نہیں یہ بھی مجھے پتا نہ ہو, لیکن بعد میں یہ وسوسہ آئے کہ میں نے یہ بات کی تھی اس وجہ سے اسے برا لگ گیا ہوگا. ہاں جی, ہاں تو پھر آپ یہ کریں کہ اگر آپ کو اتنا وہم لاک ہو گیا تو اس کے پاس ڈائریکٹ جا کے اسی سے ہی بات کر لیں کہ بھائی یہ میں نے بات کی تھی, کہیں آپ کو بری تو نہیں لگی. اور اگر وہ کہہ دیتا ہے بری نہیں لگی ہے تو ٹھیک ہے, اور اگر کہتا ہے بری لگی ہے تو معذرت کر لیں. ٹھیک ہو گیا. دوسرا سوال کر لیں اپنا. دوسرا سوال یہ ہے کہ جو بھی مطلب یہ سنی وہابی اہل حدیث اور شیعہ ہیں, سب کے پاس اپنے اپنے موقف ہیں, تو کبھی کبھی یہ خیال آتا ہے کہ میرے پاس ایسا کیا ثبوت ہے کہ میں ہی حق پہ ہوں. آپ کے پاس کون سا ایسا ثبوت ہے؟ جی تو آپ کے پاس ثبوت ہونا چاہیے نا. آپ قرآن کو فالو کریں, قرآن تو حق پہ ہے. جی وہ تو ہے, لیکن وہ بھی پھر بیچ میں سے آپ کو بھی پتا ہے کہ جو ہیں علماء وہ کام کرتے ہیں کیسے. ہاں تو جب مجھے پتا ہے تو آپ کو بھی پتا چل گیا کہ قرآن کا وہ مطلب کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں یا قرآن کے خلاف چلتے ہیں. تو اس وقت علماء کا مقابلہ قرآن سے ہے, علماء کا مقابلہ احادیث سے ہے, علماء کا مقابلہ انجینئر محمد علی مرزا سے نہیں ہے. میں تو قرآن و حدیث پیش کر رہا ہوں. اگر آپ سمجھتے ہیں قرآن و حدیث میں وہی لکھا ہے جو میں بیان کر رہا ہوں تو آپ اس کو فالو کریں. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ جو عالم دین قرآن و سنت بیان کر رہے ہیں اور وہ ایسے مسائل بیان کر رہے ہیں جو قرآن و سنت میں لکھے ہوئے ہیں تو آپ ان کو فالو کریں. ایون اگر کوئی کرسچن, کوئی یہودی, کوئی ہندو بھی آ کے آپ کو قرآن و سنت کے مطابق بات بتاتا ہے تو آپ اس کی لیں بھائی, کس نے منع کیا؟ ٹھیک ہو گیا. چلیں آپ کے دونوں سوال ہو گئے. اگر آپ نے پکچر بنوانی ہے تو ٹھیک ہے. جزاک اللہ.